बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान साहब ज़ुल्फ़िकार बाबर एक बार फिर आपके साथ प्रोग्राम शोर से शहूर तक के साथ हाज़िर है। इस वक्त मेरे साथ रावलपिंडी से अंतरिम मतहर्रक नौजवान मेरी मुराद राजा एहसन है। राजा एहसन साहब UC46 से साबिक़ जनरल सेक्रेटरी हैं। राय साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती टाइम में से हमारे लिए वक्त निकाला। राय साहब, आखिरकार आप एक सियासी दंगल में आए, सियासत की लड़ाई लड़ रहे हैं, इस वक्त मतहर्रक सियासी नौजवान हैं। आखिर आपने सियासत में आने का फ़ैसला क्यों किया? सियासत में आने का फ़ैसला इस वजह से किया हमने, जो पुराने हमारे हुक्मरान जिस तरह मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी की सियासत से हम तंग आ चुके थे कि जो हुआ कुश्ती की सियासत करने लगी हुई थी। इस वजह से हमने कहा सियासत में हम जैसे नौजवान की ज़रूरत भी है इमरान खान साहब को, तो हमने फ़ैसला किया हम आए और जो पुराने जो इस्तेमाल हो चुके हुए हैं उनको ज़रा पीछे करें, खुद आके फेस करें क्या मामलात हैं मुल्की लेवल के, उसके ऊपर हम जाके देखें। अच्छा, ये बताएं राय साहब कि आपने इमरान खान का इंतखाब क्यों किया? इमरान खान मुल्क के लिए अच्छा है हमारे लिए, क्योंकि वो मुल्क की सलामती के लिए बात करते हैं और हमारे मुल्क को ठीक करने की बात करते हैं। जो पुराने हमारे साबका हुक्मरान जो कर्ज़ों के अंदर मुल्क को डुबो के चले गए हुए थे, उसकी ये कोशिश थी कि मुल्क अपने पाँव पे खड़ा हो जाए और हमारी जो आवाम है किसी के सामने झुक ना सके, बाहर लोगों अमेरिका के सामने, दूसरे ममालिक के सामने एक हमारा अपना म्यार हो। सही। राय साहब, ये बताएं कि जो आप UC46 हैं, UC46 की जो आपकी क़यादत है, आप उस क़यादत से खुश हैं? काफ़ी हद तक खुश हैं। जिस तरह क़यादत को साथ लेके चलना चाहिए हम लोगों को, उस तरह हमें साथ लेके जो उनसे क़यादत नहीं चलती। जैसे हमारे MNA साहब हैं राशिद शफीक साहब, उन्होंने हमें थोड़ा बैक पे रखा क्योंकि हम पुराने PTI के वर्कर थे और है भी हैं, आगे आने वाले वक्त में इमरान खान के साथ ही हैं। लेकिन इसमें काफ़ी क्या कहते हैं कोलैप्स है इसके बीच में कि PTI के अंदर दराड़ें बहुत ज़्यादा हैं, ग्रुप बंदी बहुत ज़्यादा होगी, समझ नहीं आती किसके साथ चलना है किसके साथ नहीं चलना। बस इस वजह से थोड़ा सा हम खुद बैक होके बैठ गए हैं। बताएं कि अगर आपको यूथ की जिम्मेदारी दोबारा से मिलती है तो आप यूथ के लिए क्या किरदार अदा करेंगे? देखें, यूथ की आवाज़ ही बननी पड़ती है उसके ऊपर, लेकिन मैं इन चीज़ों से अब समझ लें कि तंग आ चुका हूँ कि मैंने नहीं, पहले भी नहीं लेना था जनरल सेक्रेटरी का उधर यूनियन कौंसिल के लेवल के ऊपर, लेकिन एक वो मेरे इलाके की आवाज़ थी, यूनियन कौंसिल की आवाज़ थी, तो उसकी वजह से मुझे मुआहदा लेना पड़ा। लेकिन तंग अगर पार्टी समझती है, जिम्मेदारी अगर देती है, इंशाल्लाह हकीकी मायनों में यूथ की आवाज़ बन के सामने आएंगे और हर जो सही फैसला होगा उसके लिए। अभी देखें आप, क्योंकि पाकिस्तान में हुकूमत में चेंजिंग आई है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, आपकी हुकूमत को जो है वो हटा दिया गया है एतमाद के ज़रिए, तो आप क्या समझते हैं कि ये तरीक़ाकार दुरुस्त था? बिल्कुल तरीक़ाकार दुरुस्त ही था। एक अगर हुकूमत आती है तो उसका टाइम पीरियड उसका पूरा होना चाहिए और आवाम को भी पता चल गया कि हुकूमत को किस तरीके से हटाया गया है और क्यों हटाया गया है। 3.5 साल जो आपकी हुकूमत रही, आप क्या समझते हैं लोग आपकी कारकर्दगी से मुतमईन? एक इफेक्ट था महंगाई का, महंगाई के इफेक्ट के ऊपर थी, आवाम काफ़ी ज़्यादा तंग आ चुकी थी महंगाई की वजह से, उसके ऊपर हुकूमत जो है डिलीवर नहीं कर पा रही थी। आम जो तबका गरीब लोग हैं उनका थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था। लेकिन क्या कहते हैं बाकी पॉलिसीज़ थी कि इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो पॉलिसीज़ थी वो अच्छी हमारी हुकूमत ने, या खारजा पॉलिसी बहुत अच्छी हमारी हुई भी थी। ये बताएं कि UC46 के अंदर आप इस वक्त सियासी तौर पे अपनी जंग लड़ रहे हैं, तो UC46 के जो मसाइल हैं वो किस हद तक आपकी हुकूमत में हल हो पाए? काफ़ी हद तक ये तकरीबन मैं एक छोटा सा आपको बताऊंगा, ये नीचे गंदा नाला है जिसके ऊपर भी आप आए भी हैं और लेके भी आए वहाँ से, और 40 साल से इसके ऊपर सियासत हो रही थी। जो साबका हुक्मरान मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के थे, जो भी आता था कि आप आएँ हमें वोट दें तो इंशाल्लाह हम आएंगे और इसको बनाएंगे,
اس میں ہمارے جو پچھلے پریویس جو ایم این اے رہ چکے ہیں شیخ رشید صاحب، ان کی بھی کوشش تھی بنانے کی، لیکن اللہ جسے چاہے عزت دے، تو کافی راشد حفیظ صاحب نے ہاتھ پکڑایا اور 4 کروڑ کی لاگت سے بہت بڑا پروجیکٹ ہے ہمارا یہ نیچے، یہ کمپلیٹ ہونے کے پاس ہے، تو یہ حکومت اب چینج ہو گئی ہے، اس وجہ سے تھوڑا سا رک گیا، تو باقی کافی حد تک وہ معاملات جو اس نے کام ترقیاتی کروائے ہیں ہماری حکومت۔ اچھا یہ بتائیں کہ اگر آپ کی پارٹی کا یہ ڈیسیژن ہوتا ہے کہ آپ کے موجودہ جو آپ کے کینڈیڈیٹس ہیں، ٹکٹ ہولڈر ہیں، ان کو ٹکٹ نہیں دیا جاتا، تو ایسے میں آپ پارٹی کے فیصلے کو تسلیم کریں گے؟ پارٹی جس کو ٹکٹ دے گی انشاءاللہ ہم عمران خان صاحب جو فیصلہ کریں گے انشاءاللہ ہم عمران خان صاحب کے فیصلے کے ساتھ کھڑے ہیں، جس کو بھی ٹکٹ دے گی۔ موجودہ وقت میں کیونکہ سیاسی سچویشن خراب ہے، اگر عمران خان صاحب کال دیتے ہیں نوجوانوں کا کیا رد عمل ہوگا؟ انشاءاللہ کال دیں گے، لبیک کریں گے ان کی آواز پہ اور نکل کے جائیں گے، جہاں پہ بلائیں گے، اسلام آباد بلائیں گے، جدھر بھی کہیں گے عمران خان صاحب کے ساتھ۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کیونکہ آپ متعلق یوتھ کے ریپرزینٹیو رہے ہیں، تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کی جو مرکزی قیادت ہے یوتھ کی وہ آپ کے ساتھ رابطے میں ہے؟ یوتھ کی تو نہیں ہے، باقی راشد حفیظ صاحب جس طرح سی ٹی کے پریزیڈنٹ ہیں وہ رابطے میں پچھلے جتنے بھی فنکشنز کیے ہیں پرسنلی طور پہ میسیج بھی کرتے ہیں، کال بھی کرتے ہیں، پھر ان کے اپنا PP16 کے بھی ریسنٹلی راجہ گزیب صاحب ہیں، وہ جنرل سیکرٹری منتخب ہوئے ہیں ہماری پارٹی کے، وہ بھی رابطے میں رہتے ہیں ہمارے ساتھ، جو بھی پارٹی کا فنکشن جلسہ وغیرہ جو بھی ہوتا ہے ریلی، تو وہ موجودہ وقت میں آپ یہ بتائیں کہ جو آپ کی پارٹی نے یہاں پہ کام کیا، آپ نے کہا بے شمار ترقیاتی کام کیے، تو ایسے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یوتھ کے لیے بھی کام ہوئے؟ یوتھ کے لیے نہیں، جس طرح وہ خان صاحب کا ایک تھا پلان نوکریوں کا، اس کے اوپر وہ دے نہیں سکے، لیکن کافی ہم نے لڑائی لڑی ان کے لیے، یوتھ کے لیے، کہ ایک تھا کام میں صرف کام نوکری ہے یوتھ کے لیے اور کیا ہے، تو وہ اس کے اندر تھا تھوڑا ناکام میں، کہ ہم نوکریاں جو ہے ابھی یوتھ کو نہیں دلوا سکے، کیونکہ ان کا مین مقصد ہی جابس کا تھا، جابس کے اوپر ہماری گورنمنٹ نے توجہ زیادہ نہیں دے سکی۔ اچھا یہ بتائیں کہ اگر آئندہ آپ کی حکومت آ جاتی ہے پاکستان میں، تو کیا آپ کا جو پہلا ٹارگٹ ہوگا وہ یوتھ ہوگا یا عوامی مسائل ہوگا؟ پہلا ٹارگٹ انشاءاللہ عوامی مسائل ہی ہیں، عوامی مسائل حل ہوں گے، ساتھ یوتھ کے بھی ہوتے رہتے ہیں، جابس ان کے جابس کے اوپر ہی ڈپینڈ کرتا ہے، جابس بھی ہوتی ہیں زیادہ، انشاءاللہ کوشش یہ کریں گے کہ اس ٹینور کے اندر اگر یوتھ ہماری جاب پہ جو نہیں لگ سکی تو انشاءاللہ نیکسٹ آنے والے ٹائم کے اندر ہم اپنے یوتھ کے لیے بھرپور کوشش کریں گے اور ان کے جو بھی کام ہوں گے تو کر کے۔ اچھا جو خان صاحب کے آخر میں جو خان صاحب کے ٹائیگرز ہیں ان کے لیے آپ کا کیا میسج ہے؟ خان صاحب کے ٹائیگر کے لیے یہی ہے کہ ڈٹ کے کھڑے ہو جائے، خان صاحب کے جو بھی فیصلہ کرے ان کے ہاں میں ہاں ملائیں، جہاں پہ بھی کہیں جو جلسہ کرے آپ آئیں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، اسی طرح ہی پارٹی جو ان سے مضبوط ہوگی اور مستحق ہوگی۔ بہت شکریہ ناظرین، آپ نے دیکھا راجہ حسن صاحب جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی اور بالخصوص 46 UC کی جو کارکردگی تھی، اپنی قیادت کی جو پالیسیاں تھیں اس کے حوالے سے بات کر رہے تھے۔ اپنے میزبان صاحب زیادہ ذوالفقار بابر کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔